बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो देखने से पहले कर दें। तो आज की वीडियो का हम बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज की गुफ्तगू का हम बाकायदा आगाज़ करते हैं। एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा जाता है, वो ये है जी कि हम किताब का मुतालिया क्यों करें, जबकि आज के दौर में गूगल है, चैट जीपीटी है, एआई की भरमार है, सोशल मीडिया ऐप्स हैं कि दुनिया की कोई भी इंफॉर्मेशन वन क्लिक पर अवेलेबल है, तो मैं किताब का मुतालिया क्यों करूं। तो आज इस सवाल का जवाब देने की मैं कोशिश करूंगा और उम्मीद है कि वीडियो के आखिर तक आपकी बहुत सी जो कन्फ्यूजन्स हैं, जो आपके सवालात हैं, वो उनके आपको जवाबात मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो हम सोशल मीडिया पर बात करेंगे कि सोशल मीडिया बुनियादी तौर पर है क्या, या टेक्नोलॉजी या एआई क्या है, और उस पर अवेलेबल मवाद को क्या आप इल्म कह सकते हैं। मेरी एक ओपिनियन है कि आप उसको इल्म नहीं कह सकते। उसको आप क्या कह सकते हैं? आप उसको इन्फॉर्मेशन कह सकते हैं कि सोशल मीडिया मालूमात का एक सैलाब है। यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि क्या मालूमात काफ़ी हैं? क्या इन्फॉर्मेशन हमारे लिए काफ़ी है, या हमें इल्म और शऊर की भी ज़रूरत है? तो दोस्तों, सोशल मीडिया हमें लम्हाती मालूमात देता है। सोशल मीडिया हमें लम्हाती मालूमात देता है। सोशल मीडिया जो सा आता है वो हमारे दिमाग को बखेरता है, वो हमारे दिमाग को तज़ब्ज़ब का शिकार करता है। जैसे कि आप मिसाल ले लें कि आपने फ़ेसबुक पर या सोशल मीडिया किसी भी सोशल मीडिया ऐप पर आपने कोई तहरीर पढ़ी है। वो तहरीर गो कि बहुत अच्छी थी जिसने लिखी थी, लेकिन आप जैसे ही वो तहरीर ख़त्म करके नीचे की तरफ आते हैं, स्क्रॉलिंग करके नीचे आते हैं, तो आप वो एक नई तहरीर पढ़ने लग जाते हैं और आप जो पहले इससे पढ़ चुके होते हैं वो आप भूल चुके होते हैं। तो इसी तनाजुर में मैं ये कह सकता हूँ, या मैं ये कहता हूँ कि ये जो सोशल मीडिया का इल्म है, ये जो टेक्नोलॉजी का इल्म है, इल्म तो नहीं, आप इन्फॉर्मेशन है, ये आपके दिमाग को तज़ब्ज़ब का शिकार बनाती है, आपके दिमाग को कंफ्यूज करती है। और ये बहुत ही एक आर्जी सा लम्हाती सी इंफॉर्मेशन होती है, इल्म नहीं होता। उसके अलावा आप कह लें कि सोशल मीडिया को आप कह लें कि ये एक जस्ट सुर्खियां हैं, हेडलाइंस हैं। चाहे कितनी बड़ी लंबी तहरीर हो, लेकिन बहरहाल वो एक हेडलाइंस या एक सुर्खी की मानत ही है कि वो आती है और गुज़र जाती है। वो जहन के पता नहीं किस कोने में जाके लटक जाती है, और उसका ना हमें ज़हनी तौर पर फ़ायदा होता है और ना ही हमारे दिल तक वो पहुंच पाती है। इसके अलावा आप कह लें कि सोशल मीडिया का इल्म सिर्फ़ नज़र से गुज़र जाता है, दिल तक नहीं पहुंचता। तो यहाँ मुझे अल्लामा इकबाल का एक कौल है, वो उसका मैं यहाँ एडिशन करना चाहूँगा कि इल्म बुनियादी तौर पर वो होता है जो दिल में उतरे। मतलब कि सोशल मीडिया का जो इल्म है वो दिल तक नहीं जाता। मतलब दिल तक उसने क्या जाना है, मैं समझता हूँ कि वो दिमाग को भी टच नहीं कर पाता, वो दिमाग तक भी नहीं जाता। क्योंकि सोशल मीडिया का जो मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा नुकसान हुआ वो शॉर्ट मेमोरी का है। मतलब कि आप ने दुनिया की कोई बहुत बड़ी खबर पड़ी है, मतलब आपने कहा जी कि बाइडन साहब को कैंसर हो गया, जैसे कि कल पता भी चला है। तो साथ ही आपने ये पढ़ लिया जी कि कोई एक्ट्रेस का इंतकाल हो गया। मतलब वो ट्रंप साहब, वो बाइडन साहब का कैंसर पता नहीं कहाँ पहुँच जाना, आपको शायद पता नहीं याद भी रहता है या नहीं। मतलब आप इसको ये कह लें कि सोशल मीडिया की जो इन्फॉर्मेशन है वो वक्ती होती है, वो टेम्पररी होती है, आर्जी होती है, वो ख़त्म हो जाती है, वो आपको कोई फ़ायदा नहीं दे सकती। और दूसरा ये है कि सोशल मीडिया का जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है और जिसका हमारी पर्सनैलिटी पर बड़ा असर होता है, एक नेगेटिविटी की तरह आप कह लें, कि ये दूसरों की ज़िंदगी को दिखाता है। उसका नुकसान ये होता है कि हम जब दूसरों की ज़िंदगी को देखते हैं ना सोशल मीडिया ऐप पर, कि वो बड़े सोशल मीडिया पर खुशहाल नज़र आते हैं। मेरे समेत हर बंदे की यही कोशिश होती है कि मैं सोशल मीडिया पर एक अपनी भरम सा कायम रखूँ, एक सफ़ेद पोशी सी कायम रखूँ। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि हम मज़ीद परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं। हम एक दूसरे हम खुद को दूसरे के साथ मवाजना शुरू कर देते हैं। तो वैसे तो सोशल मीडिया के बड़े नुकसानात हैं, और एआई या टेक्नोलॉजी या जो जो गूगल और चैट जीपीटी से हासिल किया गया इल्म तो बरल ख़तरनाक ही होता है। जैसे वो मिसाल भी है कि नीम हकीम ख़तरा जान। तो ये सोशल मीडिया वाला जो इल्म है ये उसी के मस्दाक है।
تو اب ہم ساتھ ہی کتاب پر آتے ہیں کہ کتاب کیوں پڑھنی چاہیے۔ گو کہ آج کے دور میں انفارمیشن کی بھرمار ہے، آپ ایزی ایکسیس ہے آپ کی انفارمیشن میں، لیکن جو مطلب جس شخص نے کتاب کی لذت کو محسوس کر لیا نا، میرا نہیں خیال کہ اس کا کبھی دل کرتا ہوگا کہ وہ فیس بک پہ یا کسی بھی سوشل میڈیا ایپ پر کوئی تحریر پڑھے۔ تو کتاب پر ہم بات کرتے ہیں کہ کتاب کیوں پڑھنی چاہیے۔ کتاب کی جو سب سے بنیادی چیز جو مجھے لگتی ہے وہ یہ ہے کہ کتاب ہمیں گہرائی میں لے جاتی ہے، مطلب کتاب ہمیں ڈیپ میں لے جا کے چیزوں کو آبزرو کرنے کی کیپیسٹی یا ہمارے اندر وہ طاقت پیدا کرتی ہے۔ دوسرا جو کتاب کی مجھے اچھی چیز لگتی ہے کہ کتاب ہمیں مکمل کہانی سناتی ہے، جبکہ سوشل میڈیا پہ ایسا نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پہ آپ جو سوشل میڈیا سے پوچھیں گے، جو آپ گوگل سے پوچھیں گے، جو آپ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھیں گے، آپ کو صرف وہی بتایا جائے گا، جبکہ کتاب شروع سے لے کے پیدائش سے لے کے وفات تک، زوال سے لے کے عروج تک، اور بلندیوں سے لے کے گہرائیوں تک اور گہرائیوں سے بلندیوں تک کا پورا تفصیلاً آپ کے سامنے ایک خاکہ رکھتی ہے۔ پھر وہ اب اس میں جو ایک اور آپ کے اندر صلاحیت پیدا ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ کتاب پڑھنے سے انسان سوچنے، سمجھنے اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت حاصل کرتا ہے، جبکہ سوشل میڈیا آپ کو کوئی ایسی، یا جو ٹیکنالوجی آپ کو کوئی ایسی آفر نہیں دے رہی۔ جیسے کہ وہ ڈی روزویلٹ ہیں ایک امریکن، ان کا قول ہے کہ کتابیں انسان کے فیصلہ کرنے کی طاقت کو پختہ کرتا ہے، قدرت کو پختہ کرتا ہے، قوت کو پختہ کرتا ہے، جبکہ سوشل میڈیا آپ کے ذہنوں کو وہی بات کے متذبذب کا شکار بناتا ہے۔ آخری ایک دو باتیں ہیں کہ جب ہم کتاب پڑھتے ہیں تو ہم صرف الفاظ نہیں پڑھ رہے ہوتے، مطلب آپ امیجن کریں نا، آپ امیجن کریں کہ جب آپ کتاب پڑھ رہے ہیں، مثال کے طور پر میں کتاب پڑھ رہا ہوں سید ابو العالیٰ مودودی کی، تو میں محسوس کر سکتا ہوں کہ میں اس وقت سید ابو العالیٰ مودودی کی محفل میں بیٹھا ہوں۔ تو جب آپ کتاب پڑھتے ہیں غالب کی، اقبال کی، رومی کی، تو آپ اپنے آپ کو ایک فزیکلی کسی مشاعرہ میں محسوس کر سکتے ہیں کہ ایک مشاعرہ ہو رہا ہے، وہاں اقبال بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں غالب ہے، وہاں فیض ہے، مطلب آپ ان کو محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ ان کی صحبت میں بیٹھے ہیں، آپ بڑے لوگوں کے، بڑے جو لوگ گزر چکے ہیں، جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں، جنہوں نے تحریریں لکھی ہیں، جنہوں نے اپنے الفاظ کو اپنی اوپینینز کو تحریری صورت میں ہم تک پہنچایا ہے، تو آپ کو ان کی صحبت نصیب ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اچھی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ آپ لیو ٹالسٹائی سے ملاقات کر سکتے ہیں، آپ ابن خلدون سے اس کی اوپینین جان سکتے ہیں، اور آپ پھر وہی کہوں گا کہ سید مودودی سے، آپ بہت سے بڑے لوگوں سے ان کے نظریات کے بارے پوچھ سکتے ہیں، ان کے نظریات کو پڑھ سکتے ہیں، ان کے اوپینین کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو آخر میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں، وہ جو کہا جاتا ہے نا کہ یہ آخری صدی ہے کتابوں سے عشق کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخری صدی عشق کی نہیں ہوگی، بلکہ عشق کی ابتدا کی یہ صدی ہوگی۔ اور میں یہ دیکھتا ہوں اکثر اپنے حلقہ احباب میں کہ جو میرے دوست ہیں وہ کتابوں کی طرف آ رہے ہیں، یا شاید مجھے یہ لگتا ہے کہ صرف یہاں شاید یہ ہو سکتا ہے کہ صرف میرے دوست ہیں، باقی سوسائٹی ایسی ہے۔ تو اس میں آخری بات، میں واقعتاً آخری بات یہی کروں گا کہ کچھ وقت نکالیے، سکرین سے اپنی جان چھڑوائیے۔ میں صرف 1 گھنٹے کے لیے کہہ رہا ہوں، 1 گھنٹہ آپ واٹس ایپ کا استعمال مت کیجیے، 1 گھنٹے کے لیے آپ فیس بک، ایکس اور انسٹاگرام اور سنیپ چیٹ کو چھوڑ دیجیے، زندگی میں سکون لیجیے، مطالعہ کیجیے۔ کتاب آپ کو سکون دے گی، علم دے گی، قوت فیصلہ دے گی، آپ کو مضبوط بنائے گی، آپ کی رہنمائی کرے گی، اور کبھی بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ بہت شکریہ، خوش رہیں، السلام علیکم۔